अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। बाग़ दरा से अल्लामा साहब की शहकार नज़्म शिकवा को उसका बंद नंबर 17 ता 19 पेश खिदमत है। चलिए पहले अशार पढ़ते। क्यों मुसलमानों में है दौलत दुनिया नायाब, तेरी कुदरत तो है वो जिसकी ना हद है ना हिसाब। तू जो चाहे तो उठे सीनाए सहरा से हुबाब, रह रवे दश्त हो सीली ज़दा मौज सराब। ताने अगयार है रुसवाई है नदारी है, क्या तेरे नाम पे मरने का इवज़ खारी है। अब इन अशार में मुश्किल अल्फाज जो है, पहले मिसरे में नायाब आप कह सकते हैं, मुश्किल दस्तयाब ना होना। और दूसरे शेर में जो है हुबाब जो है वो बुलबुला को कहते हैं। राह रवे दश्त, दस्त में चलने वाला, सहरा में चलने वाला। और सैली ज़दा होता है कि यानी मौज के थपेड़े खाना, मौज यानी लहर को कहते हैं। तो मौज शराब, मौज का मतलब लहर है और शराब अब धोखे को कहते हैं। तो शराब में जैसे दूर से हूँ हम और दूर से देखें तो हमें लगता है कि जैसे पानी है, मगर जब करीब जाके देखें तो रेत होती है, तो उसी को शराब कहते हैं। और तीसरे शेर में ताने अगयार यानी गैरों की कड़वी बातें, और नादारी गुर्बत बेकसी है, और एवज खारी है। और अगले शेर में चलते हैं। अगले बंद में तो मेरे ख्याल में ऐसा कोई अल्फाज नहीं है। बनी अगयार की अब चाहने वाली दुनिया, रह गई अपने लिए एक ख्याली दुनिया। हम तो रुखसत हुए और उन्हें संभाली दुनिया, फिर न कहना हुई तो हीत से खाली दुनिया। हम तो जीते हैं कि दुनिया में तेरा नाम रहे, कहीं मुमकिन है कि साकी न रहे जाम रहे। इसमें मेरे ख्याल में तो अगयार गैरों को कहते हैं और ऐसा कोई अल्फाज नहीं है। तो चलिए आगे चलते हैं। अगले बंद में है कि तेरी महफिल भी गई, चाहने वाले भी गए, शब की आहें भी गईं, सुबह के नाले भी गए। दिल तुझे दे भी गए, अपना सिला ले भी गए, आके बैठे भी न थे और निकाले भी गए। आए उशाक वादाए फरदा लेकर, अब उन्हें ढूंढ चिरागे रुखे ज़ेबा लेकर। तो इनमें मुश्किल अल्फाज तो नाले फरियाद को कहते हैं, और वादा फरदा कल का वादा, और उशाक आशिक की जमा है, और चिरागे रुखे ज़ेबा यानी चिराग लैम्प या शमा को कहते हैं आप, और रुखे ज़ेबा खूबसूरत चेहरे को कहा गया यहाँ पे। तो चलिए चलते हैं हम अपने बाब नंबर बंद नंबर 17 पे, और देखते हैं कि उसमें अलामा साहब अपने पिछले अशार की तरह इनमें भी शिकवा कर रहे हैं। यानी पहले अल्लाह ताला को उनकी अजमत, अल्लाह ताला की कुदरत का हवाला देते हुए कहते हैं कि क्यों मुसलमानों में है दौलत दुनिया नायाब, कि आजकल दुनिया की दौलत जो है वो मुसलमानों के लिए बिल्कुल एक नायाब मोती की तरह हो चुकी है। वरना अगर देखा जाए तो तेरी कुदरत तो ऐसी है कि जिस तेरी ताकत इतनी है कि जिसकी ना कोई इब्तदा है ना कोई इंतहा है, मगर मुसलमान फिर भी कसम पुरसी की हालत में जिंदगी जी रहे हैं। और अगर तू चाहे, अगर तेरा इज़्न हो, तेरी रजा हो, तो उठे सीना ए सहरा से हवा, तो जो सीना जो पानी से जो बुलबुले उठते हैं वो तू सहरा से भी उठा सकता है। और रहरवे दश्त और सहरा में चलने वाले जो हैं वो बजाय हवा के वो मौजों की लहरों से, जो लहरें हैं उनको सैराब कर सकती हैं, उनको। यानी इसका मतलब ये है कि जो अगर चाहे तो जो सहरा है बगैर पानी के तपते हुए सरा, वो भी पानी से जल थल हो सकते हैं। उन सराहों में भी बाग बहार जो है वो उग सकते हैं। तारे अगयार है, रसवाई है, नदारी है। अब हमारी हालत ये है कि गैर हमें ताने दे रहे हैं हमारी रसवाई पर, हमारी गुर्बत पर, हमारी कसम पुरसी पर, हमारी जिल्लत हारी पर। और क्या तेरे नाम पे मरने का बस खारी है। और हम मुसलमान के जो हर वक्त जो हैं तेरे नाम पे के लिए मरने पर, तेरे नाम पर मरने के लिए तैयार होते हैं, अपना सब कुछ कुर्बान कर देने पर तैयार होते हैं। तो क्या हमारा इस चीज़ का सिला, हमारी इस वफा का सिला, हमारी इस कुर्बानी का सिला, क्या हमारी दुनिया में हमारी रुसवाई है, हमारी जिल्लत है। अगले बंद में कहते हैं कि बनी अगयार की अब चाहने वाली दुनिया, रह गई अपने लिए ख्याली दुनिया। अब अपनी हालत को का जिक्र करते हुए कहते हैं कि ये दुनिया अब लगता है कि गैरों की चाहने वाली है।
بنی اغیار کی، اور ہمارے لیے تو صرف خیال ہی خیال رہ گیا ہے. ہماری تو اب صرف خیالوں میں یہ دنیا رہ گئی ہے، ورنہ دنیا میں جو جو کچھ بھی ہے، عیش و عشرت ہے، آرام ہے، مال و دولت ہے، باغ و بہار ہے، یہ لگتا ہے کہ سب اب غیروں کے لیے ہے. اور ہم سے یہ سب کچھ چھن چکا، اور ہم سے رخصت ہوئے اور انہوں نے سنبھالی دنیا. کہ ہمارا جو ماضی تھا وہ تو گزر چکا، اور ہم سے سب کچھ چھن چکا، اور ہم گویا کہ رخصت ہوئے یہاں سے. اب اوروں نے سنبھال لی ہے دنیا، غیروں نے سنبھال لی ہے. اور اس کا اثر یہ ہے کہ تو تیرے نام سے لینے والے دنیا سے کم تر ہوتے جا رہے ہیں. تو پھر ہم سے گلہ نہ کرنا، ہم تو رخصت ہوئے اور انہیں سنبھالی دنیا، کہ ہم تو جا چکے ہیں ہماری دنیا سے، ہمارے ہاتھوں سے تو حکومت اور مال و متاع سب کچھ جا چکا ہے. تو پھر یہ ہم سے گلہ نہ کرنا کہ دنیا میں توحید پر چلنے والا کوئی نہیں ہی رہا. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے. ہمارا تو مقصد ہی یہی تھا کہ ہم تیرے نام کی وجہ سے دنیا میں جیتے تھے، تاکہ تیرا نام لے کر ہم پوری دنیا میں گھومتے پھرتے رہیں. اور یہ ممکن ہے کیا؟ اب اس کی یہاں پہ وہ ساقی اور جام کی مثال دیتے ہیں کہ پلانے والا نہ رہے اور جو جام ہے وہ باقی رہ جائے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دنیا میں مسلمان ہی نہ رہیں اور چراغ توحید جو ہے وہ بغیر مسلمانوں کے جلتا رہے. اب آگے جو اس کا بند نمبر 19، کہ تیری محفل بھی گئی، چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئی، صبح کے نالے بھی گئے. اب ان اشعار میں بھی شکوہ ہے، لیکن علامہ صاحب ذرا اب اس کو لہجہ جو ہے وہ ظاہر اپنا دھیمے لہجے میں اپنا شکوہ بیان کر رہے ہیں، اور پھر اپنی ماضی کا ذکر یہاں پہ لے کے آئے ہیں کہ وہ لوگ جو تیری محفلیں سجایا کرتے تھے، فقط تیرے چاہنے والے تھے، وہ تو رخصت ہو چکے، وہ تو جا چکے. اور ان کے ساتھ وہ تہجد کے وقت جو تیری بارگاہ میں آہو فریاد کرتے تھے اور نماز فجر میں محو گریہ رہتے تھے، وہ سب چلے گئے. تیرے ساتھ انہوں نے وفا کی، اور اپنی وفا کا بدلہ لے کر، صلہ لے کر دنیا سے رخصت ہو گئے. کتنے عشاق، کتنے عاشق آئے، اور وعدہ فردہ یعنی اگلی دنیا کا اگر کل کے وعدے کی بنا پر خوشی خوشی اپنی وفا پیش کر کے چلے گئے. اور اب حالت یہ ہے کہ ڈھونڈے سے بھی وفا شار، وفا کرنے والے ویسے لوگ جو ہے ان کا ملنا ناممکن ہے. تو یہ تھی مختصر تشریح. اب دوبارہ سے اشعار کو پڑھتے تاکہ ہمارے ذہنوں میں ان کا مطلب جو ہے وہ واضح ہو. کہ کیوں مسلمانوں میں ہے دولت دنیا نایاب، تیری قدرت تو ہے وہ جس کی نہ حد ہے نہ حساب. تو جو چاہے تو اٹھے سینہ صرا سے حباب، رہروے دشت ہو سیلی زدہ موج سراب. تانے اغیار ہے، رسوائی ہے، ناداری ہے، کیا تیرے نام پہ مرنے کا عوض خاری ہے. بنی اغیار کی اب چاہنے والی دنیا، رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا. ہم تو رخصت ہوئے اور نے سنبھالی دنیا، پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے، جام رہے. تیری محفل بھی گئی، چاہنے والے بھی گئے، شب کی آہیں بھی گئیں، صبح کے نالے بھی گئے. دل تجھے دے بھی گئے، اپنا صلہ لے بھی گئے، آ کے بیٹھے بھی نہ تھے اور نکالے بھی گئے. آئے اشاق وعدہ فردہ لے کر، اب انہیں ڈھونڈ چراغے رخ زیبا لے کر. دس دیجیے انشاءاللہ پھر اس سے آگے بند کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.